प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद नाज़रीन। मिर्ज़ा आफरीदी साहब हमारे साथ मौजूद ही हैं और जो हम ब्रेक से पहले गुफ्तगू कर रहे थे और मिर्ज़ा आफरीदी साहब ने ये वाज़े कहा कि अभी मुशावरत होगी कि पहले किसके ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद लानी है, चेयरमैन सेनेट के ख़िलाफ़ या डिप्टी चेयरमैन सेनेट के ख़िलाफ़। और ब्रेक से पहले भी हम यही गुफ्तगू कर रहे थे। मिर्ज़ा साहब, ये जो ब्रेक से पहले आपने ज़िक्र किया कि अभी ये देखना है कि किसके ख़िलाफ़ पहले तहरीक अदम एतमाद लानी है, तो आप समझते हैं कि आप तहरीक अदम एतमाद लाएंगे और बाकी लोग भी ये समझते हैं कि ठीक है लानी चाहिए, या आपके इस मौक़िफ़ से इत्तफ़ाक़ करेंगे? आप समझते हैं कि ऐसी बाकी जो लोग हैं उनकी भी आरा इस तरह की हैं? मैं तो ज़ाती एक राय दूंगा नादर साहब कि एक अच्छा रिवायत कायम करें, हाँ, और रिज़ाइन कर दें और कल इलेक्शन कर दें। अच्छा, ये बहुत अच्छी बात होगी, एक हमारे लिए भी होगी, इनके लिए भी होगी, और एक मैसेज जाएगा कि तब ये मौजूद नहीं थे, तब ये इलेक्शन हुआ था। मुझे पता है कि हम जीत भी नहीं सकेंगे, मुझे पता है कि अपोजिशन गवर्नमेंट के साथ काफ़ी लोग हैं, हाँ, लेकिन हम ये चाहते हैं कि उस तरह ताकि आने वाले लोगों को भी ये पता चले, नेक्स्ट भी जो टेन्योर होगा उससे नेक्स्ट होगा, ताकि ये पता चले। अब मेरा 1.5 साल कम हो गया है, हमारे रूल में और कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है कि 6 साल एक सेनेटर बैठेगा, हाँ, अब 1.5 साल हमारा नहीं है, 4.5 साल है, अब इसका क्या करेंगे? तो आप कहेंगे अगर आपका 1.5 साल कम हुआ है तो इस हवाले से कोई कानून साजी हो सकती है या आप उस पर जोर देंगे? देखिए निकालना पड़ेगा। अब काफ़ी चीज़ें जो है ना वो ख़राब होती जा रही हैं, एक से एक। मैं चाहता हूँ कि सिस्टम एक प्रॉपर तरीके से चले। लेकिन मिर्ज़ा साहब, ये जो आपने रिज़ाइन की बात की इससे पहले, तो ये रिज़ाइन का मुतालबा आप चेयरमैन सेनेट से भी कर रहे हैं और डिप्टी चेयरमैन सेनेट से भी आप यही मुतालबा कर रहे हैं कि तहरीक अदम एतमाद लाने से पहले ही दोनों जो हैं वो रिज़ाइन कर जाएं? कर लें, इसमें अच्छी बात है, रिज़ाइन कर लें और नेक्स्ट डे फिर इलेक्शन कर लें। उनके पास नंबर ज़्यादा है, मुझे पता है नंबर ज़्यादा है, लेकिन अगर नहीं है तो फिर मेरे ख्याल से हमारी पार्टी जो है पहले ऑप्शन देखी जाएगी। मेरी राय में तो ये है, मैं पार्टी को भी बोलूँगा, उस पर ऑप्शन दूंगा कि पहले हम एक मूव करें, उसके बाद भी दूसरा मूव कर दें। चलें मिर्ज़ा साहब, अब तहरीक अदम एतमाद के हवाले से तो चलें बात हुई, लेकिन हाल ही में जो इलेक्शन हुआ सेनेट का जिसमें आप सेनेटर मुंतखब होकर आए हैं, आपके ऊपर बड़ी तनकीद हुई। आपने देखा कि लोगों ने कहा कि आप पीटीआई के साथ नहीं खड़े हुए, आपने पीटीआई छोड़ दी थी, और उसके बाद ये भी कहा गया कि आपने करोड़ों रुपए देकर सेनेट का टिकट ख़रीदा है। तो ये तनकीद जो आपके ऊपर हुई यकीनन आपकी नज़र से भी गुजरी होगी, आप इसको किस तरह देख रहे हैं, ये जो तनकीद कि आपने करोड़ों रुपए देकर सेनेट का टिकट खरीदा है? तनकीद किसने किया? मुखालिफिन तो सियासत करते हैं ना, ये सियासी गुफ्तगू है, सियासी बात की होगी उन्होंने, हाँ, बाकी मेरी पार्टी का तो मेरे से 1 रुपए का डिमांड भी नहीं किया, ना मैंने किसी को दिया है। हाँ। नहीं, लेकिन सर वो तो एक वीडियो का भी जिक्र करते हैं ना। अगर मैं एक राय आपको बता दूं जो कि मेरे सामने है कि 9 मई को आपने उसकी मजम्मत की, उस हवाले से वीडियो बयान भी आपका सामने आया। वीडियो पैगाम कौन सा वाला? 9 मई वाला? हाँ, देखिए 9 मई तो हम सब मजम्मत करते हैं, सब ने की है, हाँ, खान साहब ने भी की है, लेकिन हमारा मुतालबा ये है, खान साहब का मुतालबा भी ये है कि प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन करें, हमें बताएं, हमें दिखाएं, फिर उसके हिसाब से अगर जो इन्वॉल्व है उसको सजा दें। तो खान साहब खुद भी क्या है, हम सब कहते हैं, सब पाकिस्तानी कहते हैं, इसमें कोई बुरी बात तो नहीं है। पार्टी छोड़ने की बात की है, मैंने कभी पार्टी छोड़ी नहीं है, अगर छोड़ी होती तो मुझे सबूत दिखाएं। मैं हर जलसे में गया हूँ, हर जगह पे गया हूँ, मेरी अपनी पार्टी है और मैं अपनी पार्टी के साथ खड़ा हूँ। तो अब ये चलें, अब सेनेट के जो खैबर पख्तूनख्वा के इंतखाबात हैं वो होने के बाद ऐवान बाला की अगर हम बात करें तो मिर्ज़ा साहब वो ऐवान बाला अब मुकम्मल हो गया है। आप समझते हैं कि अब पीटीआई मज़ीद मुतहरिक होगी सेनेट के अंदर और कोई मौका मिल सकता है तहरीक अदम एतमाद लाने का, या इस हवाले से मज़ीद के आप देख रहे हैं कि वहाँ पर पीटीआई ज़्यादा मुतहरिक होगी? देखिए हमारे अभी इजाज़ चौधरी साहब को भी सज़ा हो गई, जो हमारे सेनेटर हैं, हमारे बाकी पार्लियामेंटेरियंस हैं, उनको भी वो हो गई है। मैं टोटली कंडेम करता हूँ इस बात के ऊपर। इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, प्रॉपर तरीके से इन्वेस्टिगेशन हो, जो उसमें इन्वॉल्व है उनको सज़ा दें, लेकिन इस तरह ना करें कि कोई अभी तक इन्वेस्टिगेशन पूरी नहीं है और रात के 11 बजे अदालतें खुली हैं उन लोगों के लिए, उनको सज़ाएँ मिल गई हैं 10-10 साल। और मैंने तो अभी ये भी सुना है कि हमारे बाकी मेंबर्स को भी सज़ा होने वाली है। इन्वेस्टिगेशन करें, उसके बाद जो सज़ा मिलती है हमें दें।
مرزا صاحب، لیکن یہ آپ نے سینیٹر اعجاز چودھری صاحب کا ذکر کیا تو مجھے یاد آیا کہ آپ کے اوپر ایک بڑی تنقید یہ بھی ہو رہی تھی کہ جب آپ ڈپٹی چیئرمین سینیٹ تھے تو بطور ڈپٹی چیئرمین سینیٹ بھی آپ نے پی ٹی آئی کے لیے کچھ نہیں کیا۔ دیکھیں نادر صاحب، میں آپ کو بتاؤں، جب میں ڈپٹی چیئرمین سینیٹ تھا، ہمارے پاس رول ہے سینیٹ کا، جس رول کے تحت میرے پاس اختیار نہیں تھا کہ میں وہ دے سکتا تھا پروڈکشن آرڈر، لیکن جس دن میں چیئرمین سینیٹ بنا میں نے اسی دن پروڈکشن آرڈر جاری کیا، لیکن وہ پروڈکشن آرڈر جو ہے امپلیمنٹ نہیں ہوا۔ اسی طرح گیلانی صاحب نے بھی پروڈکشن آرڈر جاری کیا، وہ بھی امپلیمنٹ نہیں ہوا، اور ریکارڈ پڑی ہوئی ہے۔ جس دن میں چیئرمین بنا اس دن ہی میں نے پروڈکشن آرڈر جاری کیا۔ میں ایک دن کے لیے بنا تھا صرف، جس دن میں بنا اور میں نے آرڈر جاری کر دیا۔ تو مطلب آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ بطور ڈپٹی چیئرمین سینیٹ آپ سے جو کچھ ہو پا رہا تھا وہ آپ نے کیا؟ بالکل کیے تھے، بالکل کیے تھے۔ اور یہ اعجاز چودھری صاحب کا جیل سے خط آیا ہے جس میں اس نے میرے لیے شکریہ کا پیغام بھی بھیجا ہے کہ آپ نے بالکل میرا پروڈکشن آرڈر جاری کیا ہے۔ چلیں ٹھیک ہے مرزا صاحب، بہت شکریہ وقت نکالنے کا، تھینک یو سو مچ۔ ناظرین، سینیٹر مرزا آفریدی صاحب کی گفتگو آپ نے سنی۔ اب اس حوالے سے ان کا ایک واضح موقف تھا کہ یہ پارٹی کے اندر رائے پائی جاتی ہے کہ کیونکہ سینیٹ کے انتخابات جو خیبر پختونخوا سے تھے وہ نہیں ہوئے تھے اور ایوان نامکمل تھا، تو خیبر پختونخوا کی نمائندگی کے بغیر جو سینیٹ میں چیئرمین سینیٹ اور ڈپٹی چیئرمین سینیٹ کا انتخاب ہوا تھا اس کو مرزا صاحب غیر آئینی قرار دے رہے ہیں، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت پارٹی کے اندر اس پر مشاورت کی جائے گی کہ تحریک عدم اعتماد لائی جائے اور سب سے پہلے چیئرمین سینیٹ کے خلاف لائی جائے یا ڈپٹی چیئرمین سینیٹ کے خلاف لائی جائے۔ اس حوالے سے مشاورت ہوگی اور مشاورت کے بعد ہی اس حوالے سے فیصلہ کیا جائے گا۔ ساتھ ہی ساتھ اس سے پہلے جو بیرسٹر عقیل ملک صاحب کی گفتگو آپ نے سنی، دہشت گردوں کی جانب سے جو سوشل میڈیا اکاؤنٹس استعمال کرنے کے حوالے سے اور کتنی درخواستیں تھیں جو انہوں نے دی ہیں اور اس میں سے کتنی انٹرٹین ہونے کے امکانات ہیں جو ٹرن ڈاؤن ہوئی ہیں، اس حوالے سے بھی تفصیلات انہوں نے آپ کے سامنے رکھی۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ جو سینیٹ میں آج پیپلز پارٹی کی جانب سے ایک معاملہ اٹھایا گیا تھا کہ اسٹینڈنگ کمیٹیز کو کام سے روکا جا رہا ہے، تو اس حوالے سے بھی وہاں پر ایک مطالبہ کیا گیا تھا کہ اٹارنی جنرل کو ایوان میں طلب کیا جائے اور سینیٹ اس حوالے سے اپنا پیغام دے، کیونکہ جو احکامات ہیں وہ پارلیمنٹ کی حدود میں اگر ہم کہیں تو وہ پارلیمنٹری جو ایشوز ہیں، جو معاملات ہیں، ان میں ایک مداخلت قرار دے رہے ہیں، جو پاکستان پیپلز پارٹی ہو گئی یا JUIF کے سینیٹر کامران مرزا صاحب۔ اب اس حوالے سے اگر ہم اوورآل بات کریں تو دیکھنا یہ ہوگا کہ جو PTI نے حکومت کے خلاف تحریک چلانے کا ایک اعلان کیا ہے، پھر پنجاب کے اندر انہوں نے ایک جلسے کے حوالے سے بھی فیصلہ کیا ہے اور اجازت بھی مانگی ہے، تو اس حوالے سے صوبائی حکومت کا کیا فیصلہ سامنے آتا ہے۔ جہاں تک بات ہے عمران خان صاحب کے بیٹوں کی پاکستان آمد کے حوالے سے، تو اس حوالے سے حکومت کا موقف واضح ہے کہ وہ جیسے ہی ویزا کے لیے اپلائی کریں گے تو 24 گھنٹوں کے اندر ہی ان کو ویزا جاری کر دیا جائے گا، کیونکہ وہ پاکستان اپنے والد سے ملنے آ رہے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ اس حوالے سے PTI کی اپنی اسٹریٹجی کیا سامنے آتی ہے۔ آج کے پروگرام میں اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔